बुलेटिन के आगाज में आपको अहम खबर से आगाह करते चलें। इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर मनशियात और नाजेबा वीडियो केस। यूनिवर्सिटी में नशा और जिनसी इस्तेसाल केस में मजीद इंकशाफात। 2 खवातीन समेत एक पुलिस मुलाजिम भी गिरफ्तार। इस्लामी यूनिवर्सिटी के चंद असातिज़ा और मुलाजमीन के नाम भी सामने आ गए। तालबात और यूनिवर्सिटी से राब्ता रखने वाली खवातीन से भी पूछगछ। ज़राए के मुताबिक तालबात को पास करने के लिए प्रोफेसर्स की ब्लैकमेलिंग वाली वीडियोज भी पुलिस को मिल गई हैं, जबकि इंक्वायरी कमेटी ने रिपोर्ट वज़ीर आला को भिजवा दी है। इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर में नशियात और नाजेबा वीडियो केस। यूनिवर्सिटी में नशा और जिनसी इस्तेसाल केस में मजीद इंकशाफात। 2 खवातीन समेत एक पुलिस मुलाजिम भी गिरफ्तार कर लिया गया है। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ रजा मलिक, उनसे बात करेंगे। सर, बहुत शुक्रिया आपका। सर, बताइएगा कि गिरफ्तार होने वाली खवातीन कौन है और जिन असातिज़ा के नाम सामने आए हैं, क्या उनको गिरफ्तार किया गया है? इस केस के हवाले से कैसे देख रहे हैं आप इसको? जी देखें, ये बुनियादी तौर पे एक 8 ग्राम आइस बरामदगी से शुरू होने वाला केस, जो ट्रेयर थे अबू बकर, उनकी गिरफ्तारी से ये मसला जो है शुरू हुआ। और जब उनको गिरफ्तार किया गया तो उनका मोबाइल भी कब्जे में लिया गया और उनके मोबाइल की भी जो फोरेंसिक की गई, तो उसमें चंद ऐसी वीडियोस और नाजेबा तस्वीर थी जहां से ये सिलसिला शुरू हुआ। बुनियादी तौर पे तालीमी इदारों में ड्रग्स के इस्तेमाल को रोकने के हवाले से पुलिस की तरफ से एक खसूसी कंपेन का जो है वो आगाज किया गया था और इस हवाले से सीआईए और स्पेशल ब्रांच को जो है वो खसूसी टास्क सौंपे गए थे। और इस हवाले से बाकायदा तौर पर करने के बाद जो है वो यूनिवर्सिटी के जो डायरेक्टर फाइनेंस हैं, ट्रेजरर हैं अबू बकर, उनकी गिरफ्तारी अमल में आई थी और उनसे आइस जो है बरामद हुई थी और उनके टेलीफोन से भी चंद नाजेबा तस्वीर और मिली थी, जिसके बाद से उस टेलीफोन से लिंक के जरिए जो है वो बात आगे बढ़ी। तो यूनिवर्सिटी के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर, जिनके जिम्मे तमाम तर यूनिवर्सिटी की जो सिक्योरिटी का जिम्मा था, उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई और उनसे भी जो है वो आइस बरामद हुई और उनको जो है इस वक्त वो जुडिशल रिमांड पर है। उनके टेलीफोन जो कब्जे में लिए गए, उनकी फोरेंसिक रिपोर्ट जो है, बुनियादी रिपोर्ट जो है वो मौसूल हो चुकी है, जिसमें जो है वो सैकड़ों की तादाद में नाजेबा तस्वीर और वीडियोज हैं और जिनमें से जो FIR भी पुलिस की दर्ज की गई, जिसमें बताया गया कि जो है उसमें बेशतर जो है वो यूनिवर्सिटी ऑफिशियल्स की भी जो है वो तस्वीर और वीडियोज और जो चैट रिकॉर्ड्स हैं वो मौजूद हैं। उस हवाले से बुनियादी तौर पर एक तफसीली रिपोर्ट भी जो है वो मुलतब की गई और उस रिपोर्ट को जो है वो वज़ीर आला को भिजवाया गया। इसके साथ साथ यूनिवर्सिटी के जो ट्रांसपोर्ट अफसर हैं उनकी भी गिरफ्तारी इस आइस के हवाले से जो है वो अमल में लाई गई थी और तमाम तर जो है टेलीफोन जो है वो कब्जे में ले गया और उन टेलीफोन की जो रिकॉर्ड हैं, जो उनकी CDRs हैं, उनकी रोशनी में जो है वो पुलिस की तफ्तीश जो है उसको आगे बढ़ाया जा रहा है, जिससे न सिर्फ एक मनशियात के हवाले से एक बड़ा नेटवर्क जो है वो सामने आया है और मजीद गिरफ्तारी को भी जो है वो इम्कान जो है वो जाहिर किया जा रहा है। इसी तहकीकात के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए जिसमें जो है वो नाजेबा वीडियोस के हवाले से भी जो है मामला थी, तो यूनिवर्सिटी से 2 खवातीन समेत एक पुलिस मुलाजिम को भी जो है वो तहकीकात में शामिल किया गया और इस हवाले से उनसे भी जो तहकीकात का सिलसिला जारी है। और जरा यही बता रहे हैं कि यूनिवर्सिटी के चंद असातिज़ा भी इस सारी सूरत हाल में उनके नाम भी सामने आ रहे हैं कि वीडियोस में ऐसी सूरत हाल है कि जिसमें वो तालबात को पास करने के हवाले से और दीगर मामला के हवाले से जो है वो डिमांडिंग नजर आ रहे हैं और इस हवाले से मजीद तहकीकात का जो सिलसिला है वो जारी है। और ये तमाम तो जो एक बुनियादी इब्तदाई रिपोर्ट है इस हवाले से वो वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी को जो है वो भिजवाई गई है। अमूमी तौर पर एक इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। इस हवाले से जो वाइस चांसलर है इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर के, वो भी IG पंजाब से एक GIT का जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के हवाले से जो है मुतालबा कर चुके हैं कि तमाम तक सूरत हाल का जायजा लेने के लिए एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील दी जाए, जबकि यूनिवर्सिटी के जो लीगल एडवाइजर हैं उनकी तरफ से भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एक मुलाज़ा जो है वो भिजवाया गया। जी सर, बहुत शुक्रिया आपका। आप हमारे साथ ही रहिएगा। हमारे साथ मौजूद है महमूद ज़हीर, उनसे भी जानेंगे। सर, बताइएगा क्या तफसीलात है और ये केस की इंक्वायरी कब तक मुकम्मल होगी? केस की इंक्वायरी तो पुलिस कर रही है, तफ्तीश जारी है। जो उसमें मजीद इंकशाफात सामने आते हैं उसके हवाले से गिरफ्तारियाँ भी होती हैं, उसके हवाले से केस को भी आगे चलाया जाता है। ये तो अभी नहीं कहा जा सकेगा कि कितनी जल्दी केस को वाइंड अप किया जाएगा, लेकिन ये ज़रूर है कि केस की तफ्तीश इस हवाले से जारी है। इस बारे में आज भी इंडिया दिया है डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद मोहम्मद अब्बास ने, उन्होंने मीडिया से ब्रीफिंग करते हुए भी कहा कि हम इदारे को टारगेट नहीं कर रहे। जो लोग ये समझ रहे हैं कि हम इदारे को टारगेट कर रहे हैं वो गलत समझ रहे हैं। हमारा कहीं ये मकसद नहीं है कि जहाँ किसी की माँ बहन बेटियाँ पढ़ती हों या हमारी माँ बहन बेटियाँ पढ़ती हों हम उसको टारगेट कर रहे हैं। लेकिन अगर उसी इदारे में जिनकी इस्तेसाल हो रहा हो और उसी इदारे में नशा और अद्वियात या नशा आवर चीज़ें जिसे नशा कहते हैं, जैसे आइस या ड्रग्स वगैरह होती है, ये अगर बच्चों तलबा तालबात को फराहम की जा रही है और वो इत्यादि हो रहे हो
تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اس کے خلاف ایکشن لیں. اس کے خلاف ایکشن لینا کا فیصلہ جو بہت سخت تھا، لیکن ہمیں یہ فیصلہ لینا پڑا اور ہم نے یہ فیصلہ لیا. یہ سوچتے ہوئے بھی کہ اس سے ہمیں کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن پھر بھی ہم نے یہ سامنا کیا. اور یہ بھی ان کا بتانا تھا کہ یہ معاملہ آج کا نہیں ہے، یہ معاملہ کافی پرانا اس طرح کا چل رہا ہے، جس پہ منشیات اور جنسی استحصال کی رپورٹ پہلے بھی اس طریقے کی رہی ہیں. لیکن جب ہمیں ثبوت ملے، کچھ ویڈیوز ملی، پھر اس کے بعد جب تفتیش کا دائرہ کا بڑھاتے گئے تو آپ کے سامنے کئی گرفتاریاں ہو چکی ہیں اور کئی ثبوت آ چکے ہیں. انہوں نے یہ بھی اندیا دیا کہ جلد اس حوالے سے مزید گرفتاریاں بھی ہوں گی، اور ساتھ ہی ساتھ وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کو رپورٹ کے حوالے سے بھی بتایا گیا کہ انہیں بھی مصدقہ رپورٹ دی گئی ہیں کہ یہ کسی ادارے کو ٹارگٹ کرتے ہوئے ہم قانونی کارروائیاں نہیں کر رہے، بلکہ یہ ویڈیوز اور یہ تصاویر ہیں جن میں ثابت ہوتا ہے کہ جنسی استحصال بھی ہو رہا ہے طلبہ و طالبات کا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہیں منشیات کی طرف بھی راغب کیا جا رہا ہے، جس کے باعث ہم یہ کارروائیاں کر رہے ہیں. جس پر ان کا کہنا تھا کہ ہمیں گو ہیڈ ملا ہوا ہے، ہم لوگ یہ کارروائیاں کرتے رہیں گے. لیکن دوسری جانب وائس چانسلر اصل محبوب صاحب کا کہنا ہے کہ ہم پر ہمارے ملازمین پر بوگس ایف آئی آر کاٹی جا رہی ہیں، جلد سے 2 سے 3 روز کے اندر معاملہ کھل جائیں گے. کچھ لوگ ہم سے کنسرن ہوئے ہیں، کیوں ہوئے ہیں، انویسٹیگیشن جاری ہیں، لیکن جلد اس حوالے سے پتہ چل جائے گا. تو دونوں اداروں کا موقف ہم نے آپ کو پیش کر دیا ہے. دونوں ادارے کہتے ہیں کہ ہم صحیح کارروائی کر رہے ہیں. صحیح کارروائی کریں. بیورو چیف رضا ملک اور نمائندہ روحی محمود ظہیر ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ آپ دونوں کا. یہاں بات کریں بین الصوبائی شاہراہ کوئٹہ روڈ لینڈ سلائیڈنگ سے بلاک ہونے کا معاملہ. کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈاکٹر ناصر محمود بشیر اور ڈیپٹی کمشنر شاہد زمان لق کا نوٹس. روڈ کو بحال کرنے کے لیے مزید مشینری پہنچ گئی ہے. مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے علی موسیٰ رضا سے. جی آگاہ کریں. جی بالکل، ڈیرہ غازی خان کے قبائلی علاقے راکھی گاہ نیلی مٹی کے مقام پر لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے 2 دن ٹریفک جو ہے وہ بلاک رہی، جس پر کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈاکٹر ناصر محمود بشیر، ڈی سی شاہد زمان لق صاحب نے نوٹس لیتے ہوئے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اسد چانڈیا صاحب کو یہاں پر بھیجا، جو تمام تر انتظامات کی نگرانی کر رہے ہیں. سر، جس جگہ پر موجود ہے یہاں پر ملبہ تو کلیئر کر لیا گیا ہے، ٹریفک بہت زیادہ، کب تک کلیئر ہوگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کمشنر صاحب اور ڈی صاحب کی اسپیشل ہدایت پر مختلف جو ٹیمز ہیں وہ ڈپیوٹ کی گئی ہیں، جن کو فردر یہاں پہ چیک کیا گیا ہے. اس میں سیکٹری آر ٹی اے کی طرف سے ہمارا عملہ یہاں پہ موجود پایا گیا ہے. اس کے علاوہ ہمارے ہائی وے اور ضلع کونسل کے وہ بھی ایچ آر ہم یہاں پہ لے آئے ہیں، جو مینولی کام بھی کر رہی ہے. ملبہ جو ہے وہ 100% کلیئر ہو گیا ہے. تو ٹریفک کے فلو میں ابھی تھوڑا سا ٹائم، امید ہے 3 سے 4 گھنٹے میں یہ بھی کلیئر ہو جائے گا. ایک سائڈ کی ٹریفک ہے وہ کلیئر کر دی گئی ہے، جو دوسری سائڈ ہے وہ آہستہ آہستہ اس کی روانگی جاری ہے. تمام تر جو انتظامات ہیں وہ پی ایس آپ بھی چیک کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر بھی افسران ہیں، این ایچ اے ہے وہ بھی چیک کر رہے ہیں. انشاءاللہ جلد ہی یہ کلیئر کر دیا جائے گا. ضلع انتظامیہ کی جانب سے کھانا بھی دیا گیا جو 2 دن سے پھنسے ہوئے تھے. جی ہم نے کوئی 25 دیگیں پکا کے وہ بھی ڈفرینٹ مقامات پر جو بسوں اور دوسرے مسافر تھے ان تمام میں ڈسٹریبیوٹ کیا ہے، اور انہوں نے اس ایکشن کو اپریشیٹ کیا ہے، اور فردر انہوں نے اپیل کیا ہے کہ میں جلد سے جلد نکالا جائے. تو انشاءاللہ اس کے لیے تمام تر انتظامات ہم نے مکمل کیے ہوئے ہیں. آخری کوشچن یہ سر، آپ نے جگہ دیکھی بہت ہی ڈینجرس بنی ہوئی ہے، تو انتظامیہ کیا کرے گی کہ این ایچ اے یہ جو اوپر سے خطرناک پہاڑی ہے یہ کوئی جانی نقصان نہ کرے؟ ڈائریکٹر این ایچ اے صاحب اور ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب وہ ادھر ہی تشریف فرمائیں، وہ سروے کر رہے ہیں. اس کا جو بھی پرماننٹ سولوشن ہوتا ہے اس کا وہ کیس بنا کے ادر ہائر اتھارٹیز کو بھیجا جا رہا ہے. جی بالکل، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اسد چانڈیا صاحب تمام تر انتظامات کی نگرانی کر رہے ہیں، اور ٹریفک کی روانی جو ہے وہ آہستہ آہستہ جاری، کیونکہ ٹریفک بہت زیادہ ہے. ملبہ جو ہے وہ کلیئر کر لیا گیا ہے، تو ان کا کہنا ہے کہ کچھ وقت لگے گا. بہت شکریہ علی موسیٰ صاحب. آپ کو بتائیں منگلا اور تربیلا ڈیم میں پانی کی سطح بتدریج بلند ہونے لگی ہے. منگلا ڈیم میں پانی 1214.95 فٹ جبکہ حد 1242 فٹ ہے. تربیلا ڈیم میں پانی کی سطح 1525.89 فٹ جبکہ حد 1050 فٹ ہے. آپ کو بتا رہے ہیں کہ دریائے چناب میں مرالہ کے مقام پر پانی کا اخراج 1,27,650، خانکی پر 1,24,665، قادر آباد کے مقام پر 96,306، جبکہ تریموں پر پانی کا اخراج 1,05,027 کیوسک ریکارڈ کیا گیا ہے. منگلا اور تربیلا ڈیم میں پانی کی سطح بتدریج بلند ہو گئی ہے. منگلا ڈیم میں پانی کی سطح 1,214.95 فٹ جبکہ حد 1,242 فٹ ہے.
तरबेला डैम में पानी की सतह 1525.89 फीट जबकि हद 1550 फीट है। तरबेला से पानी का अखराज 2,57,400 और जबकि मंगला से 10,000 क्यूसिक है। दरियाए चनाब में मराला के मकाम पर पानी का अखराज 1,27,650 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया है। यहां बात करें रंगपुर में हालिया बारिशों और भारत की जानिब से पानी छोड़ने के बाद दरियाए चनाब में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा होने लगा। बेट के नशेबी इलाके से रेयाब आने के खदशात भी बढ़ गए हैं। रंगपुर में इंतजामिया की जानिब से अलर्ट जारी कर दिया गया। शाम तक दरियाए चनाब में 1.25 लाख से 1.5 लाख क्यूसिक पानी का रैला रंगपुर की हुदूद में दाखिल होगा। निचले दर्जे के सैलाब के पेश नजर इंतजामिया ने नशेबी इलाकों के बासियों को कीमती सामान, जानवरों समेत महफूज मकामात पर नकल मकानी करने की हिदायत जारी कर दी। दरियाए चनाब के किनारे जवाना बंगला से पंचनद तक 15 रेस्क्यू टीमें तैनात कर दी गई हैं। करीबी 21 स्कूल्स में फ्लड रिलीफ कैंप कायम कर दिए गए। इन कैंप्स में महकमे लाइफ स्टॉक सेहत की टीमों समेत मुतल्लिका इदारों के अहलकार तैनात हैं। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ के मुताबिक हिफाजी बंदों की निगरानी जारी है जबकि कमजोर बंदों के हिस्सों की मुरम्मत यकीनी बनाई जा रही है। करोड़ लालीसन में दरिया सिंध में पानी की सतह मुसलसल बुलंद होने लगी। शियावाला के मकाम पर बंद के टूटने का खतरा, बंद टूटने से बस्तियों के ज़ेरियाब आने का खदशा। इलाका मकीन अपनी मदद आप के तहत हिफाजी इंतजाम करने में मसरूफ हैं। करोड़ लालीसन में दरियाए सिंध में पानी की सतह मुसलसल बुलंद होने लगी है। शियावाला के मकाम पर बंद के टूटने का खतरा है। शियावाला बंद टूटने से बस्तियों के ज़ेरियाब आने का भी खदशा है। इलाका मकीन अपनी मदद आप के तहत हिफाजती इंतजाम करने में मसरूफ हैं। और आपको बताएं अहमदपुर शेखिया दरियाए सतलुज में सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं। खैरपुर डाहा में दर्जनों देहात को मिलाने वाला पुल सैलाबी पानी में बह गया। अहले इलाका अपनी मदद आप के तहत किश्ती के जरिए दरिया क्रॉस करने पर मजबूर। अहले इलाका का रेस्क्यू भिजवाने और फ्लड रिलीफ कैंप के कयाम का मुतालिबा है। अहमदपुर शेखिया से आपको आगाह करते चलें, दरियाए सतलुज में सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं। खैरपुर डाहा में दर्जनों देहात को मिलाने वाला पुल सैलाबी पानी में बह गया। अहले इलाका अपनी मदद आप के तहत कश्ती के जरिए दरिया क्रॉस करने पर मजबूर हो गए। लिया में चोरी और डकैती की बढ़ती हुई वारदातें, चौक आजम पर जमात इस्लामी का एहतजाजी मुजाहिरा, वकला सिविल सोसाइटी समेत दिगर तंजीमों और शहरियों की शिरकत, मुजाहिरीन के मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए नारेबाजी। गुज़श्ता एक माह में चोरी डकैती की दर्जनों वारदातें रिपोर्ट की गई। मुजाहिरीन का आईजी पंजाब से नोटिस लेने का मुतालिबा। लिया में चोरी और डकैती की बढ़ती हुई वारदातें, चौक आजम पर जमात इस्लामी का एहतजाजी मुजाहरा किया गया है। गुज़श्ता एक माह में चोरी डकैती की दर्जनों वारदातें रिपोर्ट हुई हैं। आपको बता रहे हैं वकला, सिविल सोसाइटी समेत दिगर तंजीमों और शहरियों की शिरकत हुई। मुजाहिरीन के मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए नारेबाजी भी की गई है। मुजाहिरीन का आईजी पंजाब से नोटिस लेने का मुतालबा किया जा रहा है। बकर पुलिस पीटीआई के साबिक एमपीए की गिरफ्तारी के लिए छापा। अमीर मोहम्मद खान हसन खैली फरार होने में कामयाब हो गए। पुलिस ने डेरे से असलहा बरामदगी का मुकदमा दर्ज कर लिया। बकर पुलिस का पीटीआई के साबिक एमपीए अमीर मोहम्मद खान हसन खैली के डेरे पर छापा। साबिक एमपीए फरार होने में कामयाब हो गए। पुलिस ने डेरे से असलहा बरामद किया और दूसरी जानिब पुलिस ने साबिक एमपीए के खिलाफ थाना हयात खान शहीद चांदनी चौक में असलहा बरामदगी का मुकदमा भी दर्ज कर लिया। मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। आपको यहां पर बता रहे हैं कि बकर पुलिस का पीटीआई के साबिक एमपीए अमीर मोहम्मद खान हसन खैली के डेरे पर छापा। मुल्तान सिटी ट्रैफिक पुलिस ने 4 मुहर्रम उल हराम का सिक्योरिटी प्लान जारी कर दिया। शाम में बौहर गेट और हरम गेट चौक से पुल शहीदी लाल तक सड़क ट्रैफिक के लिए बंद रहेगी, जबकि मुसाफिर मुतबादिल रूट बीसीजी चौक, पुराना विहाड़ी रोड और चौक शाहबाज का रास्ता इख्तियार करेंगे। पुलिस की ट्रैफिक वार्डनर्स को आवाम से खुश अखलाकी से पेश आने की हिदायत। मुसाफिर किसी भी गाड़ी को जुलूस और मजालिस की हदूद में पार्क ना करें। दूसरी जानिब ट्रैफिक वार्डनर्स को बेहतरीन ड्यूटी सर अंजाम देने और रात के औकात में रिफ्लेक्टर जैकेट्स का इस्तेमाल करने की हिदायत की गई।
اور یہاں بات کریں کہروڑ پکا سویڈن میں قرآن مجید کی بے حرمتی پر عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کی جانب سے احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ اسی حوالے سے مزید بات کریں گے عاشق حسین قریشی سے۔ جی بتائیے۔ جی بالکل، سویڈن میں قرآن مجید کی بے حرمتی کے خلاف کروڑ پکا میں ایک احتجاجی ریلی نکالی گئی، جس کی قیادت عالمی تحفظ ختم نبوت کے ناظم جو ہے مولانا منیر احمد منور نے کی، جس میں جامعۃ علماء اسلام کے مولانا محمد بن عبد الرحمان، اسی طرح جو ہے دیگر مقررین نے جو ہے شرکت کی۔ اس پر مزید بات کرتے ہیں مولانا منیر احمد منور صاحب سے۔ جی بتائیے گا، کیا کہنا چاہیں گے، کیا میسج دینا چاہیں گے حکومت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اس حوالے سے اپنی حکومت سے اور اپنے آرمی چیف صاحب سے یہ مطالبے کی حد تک یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ چند دن پہلے بھی یہ واقعہ ہوا ہے، آپ نے اس کا مطلب ہے مؤثر احتجاج نہیں کیا۔ ہم یہ واضح پیغام دینا چاہتے ہیں آرمی چیف صاحب، اپنی حکومت سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ سویڈن اس کے جو سفیر ہیں ان کو فوری طور پر پوری دھمکی کے ساتھ اس کو ملک بدر کیا جائے اور ان کا سفارت خانہ بند کیا جائے، اپنے سفیر کو احتجاجاً وہاں سے بلایا جائے اور تمام تعلقات ہر قسم کے ہر سطح پر سویڈن اور اس کے جو ہم نوا ممالک ہیں ان سے اس وقت تک منقطع رکھے جائیں جب تک وہ اس کبھی فعل پر، اس عمل پر جو ہے وہ معافی نہیں مانگتے امت۔ جی ہمارے ساتھ انجمن تاجران جنوبی پنجاب سپریم کونسل کے ممبر خواجہ عبید الرحمان موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ جی احتجاج کیا جا رہا ہے ملک بھر میں، کیا میسج دینا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے خیال میں اس وقت پورے پاکستان کی عوام کی نظریں، نگاہیں چیف آف آرمی سٹاف کی طرف اور وزیر اعظم پاکستان کی طرف لگی ہیں کہ وہ کیا اعلانات کرتے ہیں۔ اس وقت یہ جو جنگ کا طبل ہے وہ تو بچ چکا، اب عوام پیچھے نہیں ہٹے گی۔ انشاءاللہ ہمارے قائدین، ہمارے حضرات، ہمارے بڑے، ہمارے تاجر جو بھی ہمیں کال دیں گے انشاءاللہ اس پر ہم لبیک کہیں گے۔ جیسا کہ مقررین کا احتجاج کرتے ہوئے کہنا ہے کہ فوری طور پر جو ہے حکومت کو چاہیے کہ سویڈن سفیر کو جو ہے ملک سے دربدر کریں۔ جی آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں بہاولپور پولیس کا احسن اقدام۔ پولیس لائنز بہاولپور میں آدی منشیات بحالی سینٹر کا افتتاح کر دیا گیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سید محمد عباس شاہ کہتے ہیں بہاولپور کو منشیات فری زون بنایا جائے گا۔ بہاولپور میں نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی اور آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی منشیات کے خلاف جاری مہم میں بہاولپور پولیس کا احسن اقدام۔ پولیس لائنز بہاولپور میں آدی منشیات بحالی اسکواڈ کا افتتاح کر دیا۔ اسکواڈ کا انچارج ایک سب انسپیکٹر جبکہ 4 کانسٹیبلز ٹیم کا حصہ ہیں۔ اسکواڈ نشے کے عادی افراد کو بہاولپور شہر کے مختلف علاقوں سے اٹھائیں گے۔ نشے کے عادی افراد کو فری رہائش، بہترین کھانا، دھوبی، بال کٹوانے کی سہولیات میسر ہوں گی۔ نشے کے عادی افراد کا خصوصی طور پر علاج کیا جائے گا۔ پولیس کو اس کام میں سرکاری اور نیم سرکاری اداروں کا تعاون بھی حاصل ہوگا۔ اور ناظرین، جدید سائنسی دور میں بھی پرکھوں کی روایت کو زندہ رکھنے کا عزم۔ کوٹ ادو میں ایک ایسی بستی بھی ہے جہاں جدید سہولیات کے باوجود آج بھی بیلوں کے ذریعے کھیتوں میں ہل چلائے جاتے ہیں اور کنویں کے پانی سے فصلیں سیراب کی جاتی ہیں۔ اسی حوالے سے تفصیلات جانیں گے شفقت ملانہ کی اس رپورٹ میں۔ پرکھوں کی روایت کا پاسبان کوٹ ادو کا یہ ہے دہقان، دور جدید میں بھی مہنگائی سے ہو کر پریشان، کرتا ہے سخت جان کام، بیلوں سے کھیتوں میں چلاتا ہے ہل اور کنویں کے پانی سے کرتا ہے فصلوں کو سیراب۔ اس کام میں اسے لگتا ہے کتنا وقت، سن لیتے ہیں کسان ہی کی بات۔ مہنگائی دی وجہ کو اساں انہیں ڈاندے نال حال بھی بہنے ہیں، خوہ تے چلا کے اساں پانی فصلاں بھی سیلاب کرنے ہیں۔ ان فصل نال اساں سریاں دا بیجا وغیرہ، گھاہ، گندم، جتنا بھی فصل ہے اساں ان دے نال اساں خوہ دے پانی نال کاشت کرنے۔ 1 ایکڑ دے تقریباً 3-4 ڈھوانا لگ ونجے کو پلینے۔ ٹیوب ویل سے فصلوں کو سیراب کرنا چھوٹے کسان کے بس میں نہیں رہا۔ وہ بیلوں کے ذریعے سخت محنت اور زیادہ وقت لگا کر اپنے اخراجات میں کمی کرنا چاہتا ہے، ساتھ ہی وہ اگلی نسلوں تک اپنی ثقافت کو زندہ رکھنے کا خواہاں بھی ہے۔ شفقت ملانہ، روہی نیوز، کوٹ ادو۔ اور اسی کے ساتھ نیوز ریڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔